नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। नाज़रीन इकराम, लोगों में आजकल ये मशहूर है कि लोग बदशगुनी लेते हैं। बदशगुनी से मुराद ये है कि किसी वक्त, किसी जगह या किसी शख्स को अपने ऊपर बुरा जानना, मनहूस समझना कि मैं इस टाइम मैंने ये काम किया, इस जगह पर मैं चला गया, इस शख्स के सामने चला गया तो मेरा आज का दिन बहुत बुरा गुजरेगा। ये बातें बदशगुनी कहलाती हैं। बदशगुनी लेना जायज़ नहीं है इस्लाम में। खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है कि लैसा मिन्ना मन ततय्यरा वला तुतय्यिर लहू, कि जिसने बदशगुनी ली या जिसके लिए बदशगुनी ली गई वो हम में से नहीं। गौर फरमाएं ज़रा कि जिसको हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि वो हम में से नहीं, वो मेरी उम्मत में से नहीं, तो कल बरोज़े क़यामत जब वो हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होगा, कहेगा कि मैं आपका उम्मती हूँ, तो क्या बताएं कि हुजूर अलैहिस्सलाम उसको कहेंगे कि मेरा उम्मती है, जबकि खुद हुजूर अलैहिस्सलाम इस दुनिया में अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में फरमाया है कि वो हम में से नहीं जो बदशगुनी ले। लिहाजा इस्लाम में बदशगुनी जायज़ नहीं है। इसी के रिलेटेड आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि बदशगुनी में क्या है हकीकत, क्या है अफसाना। एक बादशाह अपने वज़ीरों और मशीरों के साथ दरबार में हाजिर था कि यकायक अवाम एक काले रंग वाले, एक आंख वाले आदमी को बादशाह की खिदमत में ले आए और अर्ज़ की कि बादशाह सलामत, ये शख्स इतना मनहूस है, इतना मनहूस है कि जो भी शख्स इसको सुबह सवेरे देखता है उसका सारा दिन परेशानियों और मुसीबतों में गुजर जाता है। लिहाजा आप इसको सज़ा दें और इसको मुल्क से निकाल दें। बादशाह ने जब ये बात सुनी तो थोड़ी देर सोचने लगा और बादशाह ने ये फ़ैसला किया कि मैं तब तक कोई फ़ैसला नहीं करूँगा जब तक मैं खुद तजर्बा न इस पर कर लूँ। लिहाजा कल सवेरे ही, कल सुबह ही मैं इस पर तजर्बा करूँगा और मैं फ़ैसला सुनाऊँगा। लिहाजा जब सुबह हुई, बादशाह अपनी नींद से बेदार हुआ तो बादशाह ने अपने कमरे का दरवाज़ा खोला तो सामने ही वो शख्स काले रंग वाला, एक आँख वाला मौजूद था। बादशाह ने उसको देखा और पलट कर कमरे में चला गया और दरबार में जाने के लिए तैयारी करने लगा। बादशाह ने अपना शाही लिबास पहना और जब जाने के लिए जूते पहनने लगा तो जब उसने अपना जूते में पाँव रखा, खुदा की कुदरत से ही उस जूते में पहले से ही एक जहरीला बिच्छू बैठा हुआ था। उस बिच्छू ने बादशाह को डंक मार लिया, बादशाह को काट लिया। जब बादशाह को काटा तो बादशाह की चीखें बुलंद हो गई, महल में शोर मच गया कि बादशाह को बिच्छू ने काट लिया है। वजीर भी, मशीर भी सब दौरे दौरे आए और शाही तबीब को बुलाया गया कि जल्द से जल्द बादशाह का इलाज किया जाए। लिहाजा बादशाह का इलाज शुरू हुआ। जैसे तैसे करके बादशाह बच तो गया, लेकिन बहुत अच्छा वो बिस्तर पर ही मौजूद रहा, बिस्तर पर ही पड़ा रहा, क्योंकि उस बिच्छू का डंक बहुत जहरीला था। जब बादशाह की तबीयत ज़रा संभली तो बादशाह दरबार में आया और उस आदमी को, उस काले रंग वाले आदमी को पेश किया गया ताकि बादशाह इसको सज़ा सुनाए। लोगों का शोर मच गया कि बादशाह सलामत, अब तो आपने खुद तजर्बा कर चुके हैं, लिहाजा इस आदमी को मुल्क से बदर किया जाए, मुल्क से निकाल दिया जाए। वो शख्स ज़ोर ज़ोर से रोने लगा और कहने लगा, बादशाह मेरे साथ ऐसा ना कर, मैं ऐसा आदमी नहीं हूँ, तू मुझे माफ़ कर दे, मैं इस मुल्क से नहीं जाना चाहता, तू मुझे मेरे वतन से ना निकाल। जब वो रो रो कर फरियाद करने लगा तो एक अक्लमंद वज़ीर को उस पर रहम आ गया। उसने बादशाह से बोलने की इजाज़त ली और कहने लगा, बादशाह जब आपने इसको सुबह सवेरे देखा तो आपको बिच्छू ने काट लिया, तो माफ़ कीजिएगा, लेकिन इसने भी तो आपको उस दिन सुबह सवेरे देखा था कि ये तब से लेकर आज तक, अभी तक ये कैद में है। लिहाजा ज़रा सोचिए कि मनहूस ये है या आप हैं। लिहाजा बादशाह इस पर लाजवाब हो गया कि वाकई अक्लमंद वज़ीर ने बहुत दानाई वाली बात की है।
لہٰذا بادشاہ نے یہ طے کیا کہ اس آدمی کو ملک سے نہیں نکالا جائے گا، اور جو شخص اس کو برا جانے گا، اس کو منحوس سمجھے گا، اس کو سزا دی جائے گی۔ ناظرین کرام، اس واقعے سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں بدشگونی بالکل بھی نہیں لینی چاہیے۔ کسی شخص کو، کسی جگہ کو، کسی چیز کو اپنے اوپر برا نہیں جاننا چاہیے۔ وہ خدا کے کام ہے، خدا جسے چاہتا ہے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بیمار کرتا ہے۔ خود اللہ پاک کا ارشاد ہے کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، کہ جسے میں چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں، جسے چاہتا ہوں ذلت دیتا ہوں۔ اور قرآن مجید میں یہ اللہ پاک کا ارشاد ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ وہ کسی جان پر اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ جتنی وہ جان اٹھا سکتی ہے بوجھ، اتنا ہی اللہ تعالیٰ بوجھ عطا فرماتا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی یہ کہے کہ جی یہ شخص، یہ جگہ، یہ وقت منحوس ہے، تو اس کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی بارگاہ میں یہ سوال ہوا تھا کہ حضور بدشگونی لینا کیا ہے؟ تو آپ نے اس کی تردید فرمائی، اس کو برا جانا، اور فرمایا کہ اسلام اس چیزوں کی، ان باتوں کی اجازت نہیں دیتا۔ اور اس واقعے سے ہمیں جو کچھ ملنے کو ملتا ہے، سیکھنے کو ملتا ہے، وہ یہ بھی ہے کہ بادشاہ نے دیکھیں کہ بغیر دیکھے ہوئے اپنے جوتے پہن لیے، اور اس کو کتنی بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا کہ اس کو ایک زہریلے بچھو نے ڈنس لیا۔ یوں تو بادشاہ بچ تو چکا تھا، لیکن کتنے دن وہ بستر پر بیمار پڑا رہا، کتنا اس کو تکلیف ہوئی۔ لہٰذا ہمیں بھی جب بھی اپنا جوتا استعمال کریں تو اس کو ذرا دیکھ لیں، اس میں کوئی ہڈی وغیرہ، کوئی جانور، کوئی موذی جانور تو نہیں ہے کہ ہم اس سے پہلے جھاڑ لیں پھر پہنیں۔ موذی جانوروں سے بچنے کے لیے ایک وظیفہ بھی ہے کہ جو بندہ صبح 3 مرتبہ اور شام کو 3 مرتبہ پڑھ لیتا ہے، اس کو کوئی بھی موذی مرض، موذی بیماری، موذی جانور کاٹے گا نہیں، تکلیف نہیں پہنچائے گا۔ وہ وظیفہ یہ ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ جو بندہ یہ وظیفہ 3 مرتبہ صبح، 3 مرتبہ شام کو پڑھتا ہے، اس کو کوئی بھی موذی جانور تکلیف نہیں پہنچا سکتا۔ اور بدشگونی کے حوالے سے امام محمد آفندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے لکھا ہے کہ بدشگونی لینا حرام ہے، بدشگونی لینا حرام ہے، اور اچھا فعل لینا مستحب ہے۔ لہٰذا ہمیں بدشگونی تو بالکل بھی نہیں لینی چاہیے کہ اسلام میں جائز نہیں ہے، اور اچھا فعل لینا تو مستحب ہے۔ لہٰذا جہاں ہمیں بدشگونی لینا آئے، شیطان وسوسے دلائے کہ بدشگونی لیں، وہاں ہمیں اچھے فعل لینے چاہیے۔ جہاں شیطان یہ وسوسہ دلائے کہ یہ جگہ بری ہے، وہاں ہمیں برا نہیں بلکہ کہنا چاہیے کہ کام کرنا ہے، اچھے کاموں میں جلد سے جلد بڑھ کر کرنا چاہیے، اور ہمیں بدشگونی تو بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا اس پر عمل کر کے آگے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور بدشگونی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔